अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि हम किस तरह से एक कामयाबी हासिल कर सकते हैं, बल्कि मैं बोलता हूँ हम आज से ही कामयाब हो सकते हैं। वो नंबर वन वो ये है कि आप पहला टेक योर फर्स्ट स्टेप, यानी कि आप अपनी ज़िंदगी में जो पहला कदम है वो कामयाबी के लिए आपको उठाना पड़ेगा। अगर आप इस तरह के पूरे दिन लेटे हुए हो और आप यूट्यूब देख रहे हो, फेसबुक देख रहे हो, लोगों की कामयाबी देख रहे हो, तो आप कभी भी कामयाब नहीं होंगे जब तक आप अपने बिस्तर से नहीं उठेंगे और उस मकसद के लिए आप कदम नहीं उठाएंगे। तो आपको कदम उठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं एक मिसाल देता हूँ। अगर आप मोटे हैं, आप खा रहे पी रहे बिस्तर में लेटे हुए और आप अपने आप को बहुत ज़्यादा नाकाम इंसान समझते हैं, तो आप कभी भी आप कामयाब नहीं होंगे जब तक आप अपने उस बिस्तर से उठेंगे नहीं, अपने आप को तकलीफ में नहीं डालेंगे, जूते पहनेंगे, आप बाहर जाएंगे, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, आप बाहर जाएंगे और आप उसके लिए अपने आप को पतला करने के लिए आप अपने ऊपर ज़हमत करेंगे, या आप जॉगिंग करते हैं या आप फिटनेस जाते हैं, तो आपको उसका रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। तो यही है कि आप कोई भी मकसद हासिल करने के लिए आपके पास जो है पहला कदम उठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको पहला कदम उठाना पड़ेगा। आप या इंजीनियर बनना चाहते हो या आप बिजनेसमैन बनना चाहते हो, पैसे कमाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको अपने बिजनेस से अपने पर यकीन करना पड़ेगा कि इसके लिए जो मैं अभी कदम उठा रहा हूँ, जो मैं इसके लिए रोज़ काम करूँगा, वो मुझे अपनी कामयाबी तक ज़रूर पहुँचा सकती है। तो ये है नंबर वन। नंबर टू है वो है लर्न मोर अबाउट योरसेल्फ, यानी कि आप अपने बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि मेरी ताकत कहाँ पर है, मेरी कमज़ोरियाँ कहाँ पर है। यानी कि आपका जिस्मानी ताकत के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि आप कौन से स्पोर्ट्स में अच्छे हो, आप अपने जिस्म में आप कौन से स्पोर्ट्स में अच्छे हो, आप किस जगह में आप ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देते हो। तो ये आपका जिस्मानी ताकत। और इसी तरह से आपको अपनी दिमागी ताकत के बारे में भी पता होना चाहिए कि आप किस जगह पे आप क्रिएटिव हो। आप ऐसे कब आपने कोई ऐसे काम कि आपने कब कामयाबी हासिल की थी, किस किस जगह पे आप कामयाब हुए थे जब आप पहले की बात करो पास्ट में। उससे ये होता है कि आप अपनी कामयाबी आप जब अपनी कामयाबी के बारे में सोचते हैं तो वो आपको एक मोटिवेट करती है कोई भी कामयाबी की तरफ बढ़ने के लिए। कि अगर आप कोई नया स्किल सीखना चाहते हैं या कोई ऐसा नया कदम उठाना चाहते हैं जो आपको अच्छा लगता है, वो या आपकी वो हॉबी है, कोई भी आपका कोई स्किल है, आपके लाइफ अचीवमेंट कोई ऐसे कोई स्किल्स हो या कोई भी ऐसे कोई गोल हो आपका, तो उसके लिए वो आपको मोटिवेट करती है जब आप अपने मतलब एक स्ट्रॉन्गनेस को देखेंगे। और इसी तरह से आपको अपनी वीकनेस के बारे में भी पता होना चाहिए कि मैं किस जगह पे मैं वीक हूँ। फर्स्ट करो, अगर आपकी कम्युनिकेशन अच्छी नहीं है तो आपको पता होना चाहिए कि यार मेरी कम्युनिकेशन अच्छी नहीं है। अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो आपको पता होना चाहिए कि यार मेरे पास इस चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं है। या आपका मतलब कॉन्फिडेंस नहीं है तो आपको अपनी गलतियाँ जो है ना, अपनी जो मिस्टेक वीकनेस है उसके बारे में आपको मालूमात होनी चाहिए। वो इसलिए होना चाहिए, एक तो ये फ़ायदा होता है कि जब आपको अपनी वीकनेस के बारे में मालूमात होती है तो वो आप उसको सीखने की कोशिश करते हैं कि मैं उसको किस तरह से मतलब कम करूँ उस गलतियों को। तो आप उसके लिए जो है अपने लिए जो है थोड़ी सख्ती करते हैं या आप उसको सीखने की कोशिश करते हैं। और दूसरा फ़ायदा ये होता है कि अगर आप कोई ऐसा इंसान जो नेगेटिव इंसान होता है वो आपकी कमज़ोरी आपको बताता है और वो आपके ऊपर अटैक करता है, तो वो आपको ज़्यादा बुरा नहीं लगेगा क्योंकि आपको पहले से मालूम है कि हाँ ये गलतियाँ मेरे अंदर है, तो आप एकदम शॉक नहीं होंगे। तो आप अपने बारे में स्टडी करें कि आपकी पावर कहाँ पर है, आपकी सक्सेसफुल स्टोरियाँ कहाँ हैं, ताकि वो आपको मोटिवेट करें कि हाँ यार ये काम मैंने बहुत पहले किया था, या मैंने नई लैंग्वेज सीखी थी, या मैंने ऐसे कोई स्पोर्ट्स में मैंने ऐसे इस जगह पे मुझे कामयाबी हासिल हुई। तो उस वजह से आप कोई भी कामयाबी जब कोई और कामयाबी की तरफ आप बढ़ना चाहते हो तो उसके लिए आपको वो मोटिवेट करती है। किसी तरह से कमज़ोरी के बारे में भी आप जानें ताकि आपकी वो कमज़ोरी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता उसको नोट करते रहें और आप उसको ख़त्म करने की कोशिश भी करते रहें और करेंगे भी आप उसको ज़रूर। नंबर 3 है वो ये है कि डोंट रिलाई ऑन अदर्स, यानी कि आप अपने आप को जो है किसी और के ऊपर मत छोड़ो कि ये बंदा मेरे साथ होगा तो मुझे कामयाबी मिलेगी, या ये बंदा ऐसा करेगा तो मैं एक कामयाबी इंसान बन जाऊँगा, या ये मेरे साथ रहेगा तो इस चीज़ में मैं कामयाबी हासिल करूँगा। फर्स्ट को अगर आप अपने आप को फिट रखना चाहते हैं और आप या बहुत पतले हैं, आप मस्कुलर बनना चाहते हैं, या आप बहुत ज़्यादा मोटे हैं, आप पतला होना चाहते हैं,
تو اس کے لیے جو ہے آپ کسی اور پر ڈپینڈنٹ مت ہونا کہ بھائی یہ ہوگا میرے ساتھ تو یہ میرے کو کامیابی تک پہنچا سکتا ہے۔ آپ کو جو بھی کام کرنا ہوگا آپ کو خود کرنا پڑے گا۔ آپ کو اس کے لیے رات کو یا دن میں یا صبح آپ کو خود اٹھنا پڑے گا اور اس کے لیے آپ کو خود جانا پڑے گا اس کو حاصل کرنے کے لیے۔ جتنے بھی زندگی میں کامیاب لوگ ہیں وہ لوگ جو ہے وہ خود سے اس نے اپنے بلبوتے پر اس جگہ تک وہ پہنچے ہیں۔ آپ کو کوئی بھی آپ کو اٹھائے گا نہیں یا کوئی بھی آپ کو اس جگہ تک مدد نہیں کر سکتا جب تک آپ خود نہیں چاہو گے۔ تو آپ اپنے اوپر تکلیف اٹھائیں، آپ تکلیف اٹھائیں گے تو آپ گھر سے باہر نکلیں گے اس کے لیے۔ جب آپ گھر سے باہر نکلیں گے تو خود بخود آپ کو اس سے ریلیٹڈ لوگ ملیں گے آپ کو، اور جب وہ لوگ آپ کو ملیں گے تو آپ کو اپنے مشن تک پہنچنے میں آپ کو آسانی ملتی رہے گی۔ آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ روز بروز میں اپنی کامیابی کی طرف جا رہا ہوں۔ تو ہر جو بھی کام کرنا ہے خود کرو اور یہی اعتبار کرو کہ میں ایک دن ضرور اپنی کامیابی تک پہنچوں گا۔ نمبر 4 ہے وہ یہ ہے کہ پلان اہیڈ۔ آپ کوئی بھی کام کرتے ہو اس کے لیے سب سے پہلے سوچیں کہ آپ کیا چاہتے ہو، یا آپ کیا بننا چاہتے ہو، یا آپ کہاں جانا چاہتے ہو۔ فرض کرو ایک چھوٹا سا مثال دیتا ہوں، اگر آپ صبح انٹرویو پہ جاتے ہو تو آپ کو رات کو سونے سے پہلے آپ کو اس کے لیے اسٹڈی کرنی پڑے گی۔ سب سے پہلے تو آپ اپنے لباس کو جو انٹرویو کے لیے ہے وہ سب ایک الگ کر دیں، مجھے کون سے کپڑے، کون سی پینٹ پہننی ہے، کون سی شرٹ پہننی ہے، اور کون سے جوتے، بیلٹ اور یہ سب چیزیں صاف ستھرا کر کے اس کو سونے سے پہلے رکھیں، تاکہ آپ کو صبح اٹھتے ہی رہے آپ کو پتہ ہو کہ آپ کو کون سے کپڑے پہننے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ اٹھ کے آپ کو کوئی چیز تیار نہیں، فوراً کچھ بھی اٹھا لیا، آپ پہن کے چلے گئے۔ تو اپنے لیے جو ہے پلان پہلے سے ہی اپنے لیے کام کریں، اپنی چیزیں تیار کریں، پھر اس جگہ کے لیے جائیں۔ اسی طرح سے آپ اس کے لیے تیاری کریں کہ آپ کس انداز سے، کس طرح سے آپ بات کریں گے ان کے ساتھ، اور آپ اپنے آپ کو کتنا صاف ستھرا کر کے اور اچھے ذہن کے ساتھ آپ اس انٹرویو کے سامنے آپ پیش آئیں گے، کیونکہ جس چیز کے بارے میں آپ کے پاس علم ہوگی وہ چیز آپ کانفیڈنٹلی آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں کسی کے ساتھ بھی۔ تو پلان اہیڈ یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ کوئی اسکل سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کے پلاننگ ہونی چاہیے کہ بھائی یہ کام میں کرنا چاہتا ہوں، فرض کرو میں ٹیکنیشین بننا چاہتا ہوں، میں کمپیوٹر ٹیکنیشین بننا چاہتا ہوں، تو کمپیوٹر ٹیکنیشین سے پہلے آپ کے پلان ہونے چاہیے کہ مطلب میں یوٹیوب پہ دیکھ سکتا ہوں، میں کہاں سے خریداری کر سکتا ہوں، میرے پاس کتنا پیسہ ہے، میں اس کے لیے کتنا ٹائم نکال سکتا ہوں، اور مجھے اس کو سیکھنے کے لیے میرے پاس اور کون سے جگہ ہیں جہاں میں جا کر میں وہاں پہلے سیکھ سکتا ہوں۔ تو یہ ایک مثال میں آپ کو دے رہا ہوں پلان اہیڈ۔ نمبر 5 وہ یہ ہے کہ لرن ٹو مینیج یور فائنینس۔ وہ یہ ہے کہ لرن ٹو مینیج یور فائنینس، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے جو بھی پیسہ ہے، جو بھی آپ کماتے ہو، یا آپ جاب کرتے ہیں یا بزنس کرتے ہیں، جو بھی ہو، اس پیسے کو استعمال کرنے کا طریقہ آپ سیکھیں۔ وہ ہے مطلب میں پیسوں کو 3 جگہ پہ میں استعمال کرنا پسند کروں گا کہ آپ وہ بھی استعمال کریں۔ اگر آپ پیسہ کماتے ہیں اس میں سے 70% جو ہے وہ اپنے فرض کرو آپ نے ایکسپینسو پہ لگا دیا، آپ کے گھر کے کرائے پہ ہو گئے، آپ کے کھانے پینے کے ہو گئے، اسی طرح سے کوئی بھی چیز گھر کا یا اپنے لیے آپ کوئی ہابی رکھتے ہو تو وہ یعنی کہ آپ کا 70% اسی میں آ گیا، باقی رہ گئے آپ کے 30%۔ 30% جو ہے وہ یعنی کہ 10% میں نے کر دیا اس کو۔ 10% جو ہے وہ آپ کسی چیریٹی پہ دے دیا کریں، کوئی خیرات کر دیا کریں، تاکہ اس سے آپ بھی مطمئن ہو اور اللہ تعالیٰ کو بھی آپ خوش رکھ سکیں۔ باقی جو یہ 10% ہے، یہ 10% جو ہے اس کو آپ انویسٹ کریں، کہیں اور جگہ پہ بھی انویسٹ کریں، تاکہ وہاں سے بھی آپ کو یہ جو آپ کے پیسہ ہے یہ پیسہ بنانا شروع کر دیں۔ اس سے ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ جب وہ انویسٹ کرتے ہو اس پر اگر آپ لاس بھی کرتے ہو تو اس سے آپ کو نالج ملتی ہے، اور اس پر اگر آپ نے کامیابی حاصل ہوئی تو آپ اور انویسٹمنٹ کرنا شروع کر دو گے، تو اس کو انویسٹ کرتے ہیں تاکہ آپ کا پیسہ جو ہے وہ بھی پیسہ بنانا شروع کر دیں۔ باقی یہ 10% جو ہے اس کو اپنے لیے سیف رکھا کریں، ایک الگ اکاؤنٹ بنا کر،
اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کبھی بھی آپ مشکل میں آ سکتے ہو، یا کبھی بھی آپ کو کوئی بھی چیز ایسا کوئی پراپرٹی خریدنی ہو مستقبل میں، یا کوئی بھی آپ کو کوئی بھی بزنس کا موقع ملتا ہے، تو اس کے لیے آپ کے پاس اماؤنٹ پڑی ہوئی ہوگی اور آپ ہمیشہ جو ہے اس کے لیے اس اپرچونیٹی کو رسک نہیں کرو گے۔ تو یہ تھا میرا آج کا ٹپس، اور میں آپ لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں اگر آپ لوگ مجھے کمنٹ دیں گے کہ آپ لوگوں کا کیا خیال ہے کہ ہم کس طرح سے کامیاب انسان بن سکتے ہیں۔ تو آپ لوگ بھی اپنے کمنٹ شیئر کریں میرے ساتھ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔